जो बिका हुआ मीडिया है, जो इस तरह से गलत अफवाहों के ऊपर ताकत दे रहा है, उसको फैला रहा है, मेरे चाहने वाले प्रधानमंत्री से गुजारिश करता हूं कि ऐसे गलत मीडिया वालों पर आप एफआईआर दाखिल कीजिए और इनके चैनल को बंद कर दीजिए आप, वरना आज ये इसको मरकज को बदनाम किया, कल आपको बदनाम करेंगे। आज इनके दिन चल रहे हैं, जब आपका कुछ होगा तो ये आप पर पलट पड़ेंगे, इसलिए आप इनको रोक लगाइए, आउट ऑफ कंट्रोल न होने दीजिए आप मीडिया को, वरना ये आपकी भी खैरियत बिगाड़ देंगे। कोरोना वायरस के जगह पर तुम नफरत का वायरस घोलना अगर चाह रहे हैं तो इसके जिम्मेदार तमाम सहाफ़ी होंगे, वो झूठे सहाफ़ी, वो झूठे मीडिया वाले होंगे। और जब आपकी खैरियत बिगाड़ देंगे हम खामोश नहीं बैठेंगे, क्योंकि हमारे प्रधानमंत्री को बुरा बोलेंगे तो हम आपके सपोर्ट में खड़े हो जाएंगे। आप इनको समझाइए, भारत के नागरिक हैं जमात वाले और हम सब, और आपके नागरिकों के साथ इस तरह खेल मचा जा रहा है और आप खामोश हैं, आप इनके ऊपर एफआईआर दर्ज कीजिए, ये हमारी गुजारिश है आपसे। इस सहाफ़ियत को अच्छी तरीके से समझिए, ये कौन सा पेशा है, और तबलीगी जमात के बारे में तरह तरह की अफवाहें ना फैलाएं। गरीब मुसलमानों को कितना जुल्म करते हैं, थू थू ऐसे मीडियों पर, ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह ऐसे मीडियों पर जो सोची समझी साजिश कर रहे हैं और मुल्क भारत की मोहब्बत और भाईचारा को ख़त्म कर रहे हैं और नफरत की दीवारें खड़ी कर रहे हैं। लाइव टीवी, सच सबसे आगे। मीडिया बहुत बड़ी ताकत है, आप अपनी ताकत को संभाल कर रखिए, आप अपनी ताकत को तकसीम न होने दीजिए और आप इंसाफ कीजिए, और आप पुराने वीडियो को यहाँ के साथ मत जोड़िए, आप करम कीजिए, रहम कर दीजिए, और आप हिंदुस्तान के टुकड़े टुकड़े न कीजिए, आप एक तरफा फैसला न कीजिए। जो नर्स कहती है कि मेरे साथ ऐसा मामला नहीं हुआ और आप कहते हैं, कितने झूठे हैं आप। और जो मौज का ठेला, जो बूढ़ा इंसान जो फ्रूट्स जमा रहा है, आप उसे कहते हैं कि ये थूक लगाकर जमा रहा है, ये कितनी गलत बात है। जो प्लेट चाटते हैं वो कब का आपने क्या कहाँ से जोड़ दिया, आप कहाँ का रोड़ा और कहाँ की ईंट, आप कैसे ये मुल्क को बांटने की साजिश कर रहे हैं। मैं तो यूँ कहता हूँ कि जो बिका हुआ मीडिया है और जो इस तरह से गलत अफवाहों के ऊपर ताकत दे रहा है, उसको फैला रहा है, मैं मेरे चाहने वाले प्रधानमंत्री से गुजारिश करता हूं कि ऐसे गलत मीडिया वालों पर आप एफआईआर दाखिल कीजिए और इनके चैनल को बंद कर दीजिए आप, वरना आज ये इसको मरकज़ को बदनाम किया, कल आपको बदनाम करेंगे। और आज ये मरकज़ के पीछे लगे, याद रखिए कि कुरान कहता है तिलकल अय्यामु नुदाविलुहा बैनन नास, दिन तो अदलते बदलते रहते हैं, कुछ दिन इनके कुछ दिन उनके। आज इनके दिन चल रहे हैं, जब आपका कुछ होगा तो ये आप पर पलट पड़ेंगे, इसलिए आप इनको रोक लगाइए, आप इनको अपने कंट्रोल में रखिए, आउट ऑफ कंट्रोल न होने दीजिए आप मीडिया को, वरना ये आपकी भी खैरियत बिगाड़ देंगे। और जब आपकी खैरियत बिगाड़ देंगे हम खामोश नहीं बैठेंगे, क्योंकि हमारे प्रधानमंत्री को बुरा बोलेंगे तो हम आपके सपोर्ट में खड़े हो जाएंगे। आप इनको समझाइए, आपके भारत के नागरिक हैं जमात वाले और हम सब, और आपके नागरिकों के साथ इस तरह खेल मचा जा रहा है और आप खामोश हैं, आप इनके ऊपर एफआईआर दर्ज कीजिए, ये हमारी गुजारिश है आपसे। तबलीगी जमात के बारे में जो मीडिया कह रही है वो उस खबर की तहकीक करे, सिर्फ कोई व्हाट्सएप के ज़रिए से या फेसबुक के ज़रिए से कोई तुम्हारे पास वीडियो पहुंच जाए और उसको तुम हिंदू मुस्लिम का रंग देकर अगर इस गंगा जमनी तहजीब के मुल्क के अंदर कोरोना वायरस के जगह पर तुम नफरत का वायरस घोलना अगर चाह रहे हैं तो इसके ज़िम्मेदार तमाम सहाफ़ी होंगे, वो झूठे सहाफ़ी, वो झूठे मीडिया वाले होंगे, और इसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। इसलिए मैं उन्हें कहता हूं, जो भी वीडियो तुम्हें बताना है तो उस वीडियो की तहकीक करो अच्छी तरीके से और उसके बाद पेश करो। और ये भी मैं कहता हूं, अगर कोई वीडियो सच भी है तो उसका ताल्लुक़ मरकज़ निज़ामुद्दीन से नहीं है, तबलीगी जमात से नहीं है। मरकज़ वाले छुपे नहीं थे, मरकज़ वाले फंसे हुए थे, और छुपना उसको कहते हैं जो किसी गली में और कहीं दूर खेतों में किसी पहाड़ पर हो। दिल्ली हमारे मुल्क भारत की राजधानी है और उस राजधानी के दिल पर ये मरकज़ बैठा हुआ है, और उसको आप छुपे हुए कहेंगे, ये इससे मालूम होता है कि आप बहुत बड़े बेवकूफ़ हैं और आपको पता भी नहीं कि छुपे हुए किसको बोलते हैं और फंसे हुए किसको बोलते हैं, आप दोनों में फ़र्क नहीं कर पाते हैं, तो आपको क्या बोलेंगे अच्छे मीडिया वाले बोल के। और जहाँ जमाबंदी का मसला आता है, आप जमाबंदी में इंसाफ नहीं करते हैं। ठीक है, यहाँ 1200 लोग जमा थे, लेकिन एक सूबे के सीएम एक जगह जाकर भीड़ के साथ जाते हैं और वहाँ उनका जो काम है वो काम करते हैं। अगर मीडिया वाले से मैं कहता, अगर हिम्मत है तो एफआईआर फाड़िए, अगर दम है
ایک CM 2000 کے لوگوں کے شادیوں میں جا کر شرکت کرتا ہے. دم ہے تم کے اندر تو پھاڑو FIR ان کے اندر. اور بہت سارے لوگ جمع بندی میں ہزار 2,000 لوگ جمع ہوتے ہیں, تمہاری ہمت نہیں ان کے اوپر FIR داخل کرنا. ہم غریب مسلمانوں پر جہاں 1200-1300 گورنمنٹ کی اطلاع کے بعد جمع ہوتے ہیں اور وہاں پر رکے رہتے ہیں, آپ ان غریب مسلمانوں کو کتنا ظلم کرتے ہیں. تھو ایسے میڈیوں پر, لا حول ولا قوت الا باللہ ایسے میڈیوں پر کہ جنہوں نے جو سوچی سمجھی سازش کر رہے ہیں اور ملک بھارت کی محبت اور بھائی چارہ کو ختم کر رہے ہیں اور نفرت کی دیواریں کھڑی کر رہے ہیں. ہم کو سوائے عدالت کے دروازے کو کھٹکھٹانے کے اور کوئی راستہ نہیں ہے. ہمارے بڑے مولانا ارشد مدنی مدظلہ العالی وہ اس قسم کی میڈیا کے اوپر یاچیکا سپریم کورٹ میں داخل کر رہے ہیں, جبکہ جو نرس یہ کہہ رہی ہے کہ مجھ کو کوئی غلط نظر سے نہیں دیکھا, وہ ڈاکٹر یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے اوپر نہیں تھوکا گیا. خامخواہ اس طریقے سے الزام جو لگایا جا رہا ہے, ہم یاچیکا داخل کریں گے اس قسم کے میڈیا والوں کے اوپر اور انہیں بتا دیں گے کہ جو تمہاری ذمہ داری ہے وہ ذمہ داری یہ ہے کہ تم سچائی, امانت, دیانت کے ساتھ پیغام لوگوں تک کے پہنچائیں. ہمارے صدر محترم حضرت مولانا سید ارشد مدنی مدظلہ العالی نے کہا کہ کچھ گودی میڈیا ہمارے دینی مرکز کو بدنام کرنے کی سوچی سمجھی سازش کر رہی ہے اور انشاءاللہ ہم اس کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے. اور اسی لیے انہوں نے کورٹ میں سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا اور چیلنج کیا اور یاچیکا داخل کی ہے کہ ان بکی ہوئی میڈیا پر کچھ نہ کچھ مقدمہ دائر کیا جائے, ان کے اوپر FIR درج کیا جائے اور ان کو ان کے جھوٹ کی سزا ان کو دے دی جائے اور ان کو جھوٹ کی سزا ملنی چاہیے. اس طریقے کے جو چند بکاؤ میڈیا والے ہیں, صحافی ہیں, اور وہ مرکز نظام الدین کے بارے میں اور مولانا سعد صاحب کے بارے میں اور تبلیغی جماعت والوں کے بارے میں طرح طرح کے جو افواہیں پھیلا رہے ہیں, سب سے پہلے میں انہیں یہ کہوں کہ مولانا سعد صاحب کون ہیں؟ مولانا سعد صاحب وہ شخصیت ہیں جن کے والد, آبا و اجداد, ان کے باپ دادا اس ملک کو آزاد کرنے میں سب سے آگے رہے ہیں. مولانا الیاس صاحب کے فرزند مولانا یوسف صاحب اور مولانا یوسف صاحب کے فرزند مولانا ہارون صاحب اور مولانا ہارون صاحب کے فرزند مولانا سعد صاحب ہیں. مولانا سعد صاحب اور مولانا سعد صاحب کے آبا و اجداد ہر وقت اس ملک کے اندر امن و امان اور انسان کو انسان بنانے کی تعلیم دیتے رہے ہیں. مولانا سعد صاحب کے ذریعے کئی ایک گنہگاروں نے, جگاریوں نے, شرابیوں نے, جوا کھیلنے والوں نے اور غلط کام کرنے والے, بڑے سے بڑے کرائم کرنے والے لوگوں نے آ کر توبہ کیے ہیں. اور اس شخص کے بارے میں اس طریقے سے یہ گودی میڈیا الزام لگا رہی ہے اور چینلوں کے اوپر مولانا سعد صاحب دامت برکاتہم کا نام بھی ایسے الفاظ سے لے رہی ہے, میں اس کو لینا مناسب بھی نہیں سمجھتا ہوں. میں انہیں ان صحافیوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ تم اپنے گریبان میں جھانکو. اگر تم یہ یہاں پر امانت اور دیانت سے کام نہیں لوگے تو ایک وقت وہ آئے گا کہ تمہارے اوپر دنیا والے ہنسنے لگیں گے. اس وجہ سے تم اپنی اس صحافیت کو اچھی طریقے سے سمجھیے, یہ کون سا پیشہ ہے, اس پیشے کو سمجھیے اور مولانا سعد صاحب کے اور تبلیغی جماعت کے بارے میں طرح طرح کے افواہیں نہ پھیلائیں. امریکہ میں اتنا مہاماری کا ماحول ہے, کورونا میں اتنے لوگ مر گئے, اتنے وہاں پر پیشنٹ ہیں, وہاں کون سی جماعت گئی تھی؟ اور اٹلی کے اندر ہزاروں لوگ مر گئے, ہمیں تکلیف ہے کہ وہ بھی انسان ہے, وہاں پر کون سی جماعت گئی تھی؟ اور چین میں اتنی مہاماری ہوئی, ووہان جیسا شہر تباہ و برباد ہو گیا, ہمیں افسوس ہے کہ وہ بھی نہیں ہونا چاہیے تھا, وہاں پر کون سی جماعت گئی تھی؟ اور اس کے علاوہ جہاں جہاں جماؤ تھا اور وہاں کون سی جماعت گئی تھی؟ آپ جماعت کو نشانہ بنا رہے ہیں. یہ آپ کے اس کہنے سے معلوم ہوتا ہے کہ شاید آپ کسی نہ کسی کے ساتھ آپ نے ہاتھ ملایا ہے
اور آپ ہندوستان کے ساتھ ہاتھ نہیں ملایا ہے بلکہ کسی ایک شخص کے ساتھ آپ بکے ہیں جس کی وجہ سے آپ پریشر میں بول رہے ہیں, آپ انصاف میں نہیں بول رہے ہیں. یہ آپ کے عمل سے بتلا رہا ہے. میں نے خود سنا ہے, دیکھا ہے کہ ایسے جانور کے جیسے پکار رہے ہیں, جیسے کتا بھوکتا ہے ایسے کتوں کے بھوکنے کی جیسا بھوک رہے ہیں. بھائی آپ انسان ہیں, اتنا کیوں پکارتے ہو؟ آپ سلیقے سے بولیے, آپ پیار و محبت سے بات رکھیے. آپ کا لینگویج کیا ہے؟ آپ پڑھے لکھے ہیں, آپ پتہ نہیں کون سے اسکول میں آپ نے تعلیم حاصل کی ہے اور کون سے اسکول کو بدنام کر رہے ہیں آپ کہ وہ سات مولانا فرار ہو گیا, وہ کورونا مولانا. آپ کو کیا بھارت کا سویدھان اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ آپ اس طرح سے ایک ہمارے دھرم گرو کو بات کرو اور اس لینگویج کے ساتھ آپ اس کو نشانہ بنائیں؟ یہ ہرگز ہو نہیں سکتا ہے. لائف ٹی وی, سچ سب سے آگے.